तादाद 54 हो गई। पेशावर समेत मुल्क भर की फिजा सोगवार है, हर आंख का शुबार है। पेशावर धमाके ने कई बेटे, कई भाई और कई बाप छीन लिए। पाकिस्तान में गुज़िश्ता एक साल से उठने वाली दहशतगर्दी की इस लहर के असबाब क्या हैं और इनके जिम्मेदारान कौन हैं? हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं चेयरमैन नज़ायर मीडिया ग्रुप, तज्ज़िया निगार और कॉलमिस्ट जाहिद अब्बास नकवी। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम नजर का, बहुत शुक्रिया। सर, सबसे पहले बताइएगा लगातार धमाकों की वजह क्या है? जी सर का बहुत शुक्रिया। हम सबसे पहले ये देखते हैं कि जब से अफगानिस्तान में नया सेटअप आया है तो ज़ाहिर सी बात है कि खित्ते के हालात मुकम्मल तौर पे तब्दील हो चुके हैं और नई आने वाली जो गवर्नमेंट है तालिबान की, वो अभी वहाँ पे मुस्तहकम नहीं हो पाई। उसको बहुत से मसाइल दरपेश हैं और कल का जो वाक़या है सानिया पेशावर इंतहाई नाखुशगवार वाक़या है, इंतहाई अफसोस हुआ और बिल्कुल हम लोग इस पे परेशान हैं। लेकिन हमें देखना ये होगा कि इसकी वजूहात और ये सारे मामलात हो क्यों रही है। हम ये जानते हैं कि जब भी कोई बड़ा इवेंट होता है और पाकिस्तान बेहतरी की तरफ अपना सफर शुरू करता है तो जो हमारे दुश्मन अनासिर हैं वो ताक में बैठे होते हैं और वो कोई भी मौका जाने नहीं देते। बिल्कुल ऐसे ही हुआ है। अगर आप सर्कमस्टांसेस पे गौर करें तो जब PSL शुरू हुआ तो लाहौर अनारकली बाजार में धमाका हुआ, बिल्कुल इसी तरह से क्वेटा में भी धमाका हो चुका है। फिर क्वेटा में जो पुलिस वैन के ऊपर फायरिंग हुई, बहावल नगर में भी एक धमाका हुआ। तो अब देखना यह है कि पाकिस्तान में इस वक्त दो बड़े इवेंट जारी हैं। एक तो 23 साल के बाद ऑस्ट्रेलिया की टीम पाकिस्तान का दौरा कर रही है और वो पाकिस्तान में मौजूद है। पाकिस्तान की क्रिकेट बहाली की तरफ गामजन है। फिर अगर हम दूसरी चीज देखें तो 23 मार्च जो है वो आ रहा है और 23 मार्च चूंकि यौम पाकिस्तान होता है तो इस पे पाकिस्तान अपनी यौम दिफा की जो परेड होती है वो भी करता है। तो ये दो बड़े इवेंट हैं। इन दो बड़े इवेंट्स को नाकाम करने के लिए दुश्मन ने ये घिनौनी साजिश रचाई और कल जो पेशावर मस्जिद में धमाका हुआ और उसमें 50 से ज्यादा कीमती जानें चली गई। अब मैं बताता हूं कि ये धमाका हुआ है शिया मस्जिद के ऊपर ना। हमारी बदकिस्मती है कि हमारे मुल्क में ये जो फिरका वारियत है ये कूट कूट कर भरी हुई है। यहाँ पे ये जो फिरका वाराना जो अंसर है उसको आप बिल्कुल भी जुटला नहीं सकते और यही कोशिश की गई है एक मरतबा फिर के शिया मस्जिद के ऊपर हमला करके शिया सुन्नी फसादात को भड़काया जाए और इसको हवा दी जाए। लेकिन मैं एक मरतबा फिर अपनी आवाम को सलाम पेश करता हूं जिन्होंने इस घिनौनी साजिश को नाकाम बनाया। इस चीज को भी देखना होगा। हमने पीछे जितने भी ऑपरेशंस किए हैं, रद्दुल फसाद देख लें, तो उसमें उसके जो साइड इफेक्ट्स हैं वो आने ही आने हैं। अफगानिस्तान की सूरत हाल है, पाकिस्तान ने दो बड़ी ताकतों अमेरिका और इंडिया को वहां पे घुटने टेकने पे मजबूर कर दिया था, उसके भी साइड इफेक्ट्स आने वाले हैं। तो मेरा ख्याल है कि हम स्टिल हालते जंग में हैं। हमारे मुल्क में अमन नहीं हुआ। ये जो अमन हुआ है ये आर्जी है, ये मुस्तकिल नहीं है। हमें हर लम्हा हर वक्त चौकन्ना रहना पड़ेगा और अपने इर्द गिर्द नजर रखनी पड़ेगी और हमारी एजेंसीज को चाहिए कि वो पहले से बेहतर काम कर रही हैं। हालात बेहतर हैं लेकिन गुज़श्ता 2 सालों के जो वाकयात हैं ये बहुत खतरनाक कोई आने वाले दौर की पेशखैमा है। इसलिए हमें इसको जल्द अज जल्द कंट्रोल करना होगा ताकि बात कहीं ज्यादा ना बिगड़ जाए। जी अच्छा जाहिद साहब, मुझे ये बताएगा कि इन तमाम कार्रवाइयों का सिलसिला जुड़ता किस चीज से है? सिंपली इसका एक ही आंसर है, आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं कि पाकिस्तान की दुश्मन एजेंसीज रहा, फिर उसके बाद इंडिया हमारे पीछे बैठा हुआ है और वो अफगानिस्तान से पहले भी प्लांटिंग करता रहा है
اور اب بھی وہ پلانٹنگ کر رہا ہے. لیکن ہونا یہ چاہیے کہ ہماری جو موجودہ گورنمنٹ ہے، چونکہ یہ طالبان کے ساتھ ان کا الائنس ہے، ان کے اچھے تعلقات ہیں، تو ہمیں طالبان کے ساتھ کھل کے بات کرنی چاہیے اس موضوع پہ، اس بات پہ کہ چونکہ ہمارا ایگریمنٹ بھی یہی ہوا تھا کہ ہم اس شرط پہ مانے تھے کہ آنے والے دور میں پاکستان میں کوئی بھی ایسی کارروائی نہیں کی جائے گی، اور ہوا لیکن اس کے بالکل برعکس ہے کہ جب سے طالبان کی گورنمنٹ آئی ہے تو پاکستان کے حالات مزید خراب ہو گئے ہیں. سلسلہ اس کا انڈیا سے جڑتا ہے ڈائریکٹلی، بالکل کسی قسم کی کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اب انویسٹیگیشنز جاری ہیں، لیکن الحمدللہ پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز پہلے سے بہت زیادہ اور بہت بہتر کام کر رہی ہیں. آپ دیکھیں کہ جس طرح سے وہ ماڈل ٹاؤن والا دھماکہ ہوا تھا تو انہوں نے پورے کا پورا نیٹ ورک پکڑ لیا، بلکہ ان کو سزائیں بھی ہو گئی ہیں. سملرلی یہ کل کا انسیڈنٹ ہے اور آج ذمہ داران کا بالکل تدارک کیا جا رہا ہے، ان کا پتہ چل چکا ہے، نیٹ ورک ان کا پکڑا جا رہا ہے. تو یہ ایک اچھی سمجھنے کا ڈیولپمنٹ ہے پاکستانی ایجنسیز کی جانب سے نا. لیکن بات پھر وہی کہ پاکستانیوں کو، پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو، ہم سب کو تیار رہنا ہوگا ہر آنے والے خطرے کے لیے. جی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ میرا مار دیکھ کر وزیر اعظم کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، بہت جلد یہ لندن فرار ہو جائے گا. اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد پر بات کریں گے. جی زاہد صاحب، کیا سیاسی صورتحال ہونے والی ہے؟ ایک دم سے پاکستان کی جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ بھی خراب ہو گئی ہے. ہمارا ملک قطعاً اس چیز کا متحمل نہیں ہے. ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی ہے جو کہ جمہوریت کا راگ الاپتی ہے اور ہر لمحہ ہر پل وہ یہی فرما رہے ہوتے ہیں زرداری صاحب کہ جمہوریت کو پنپنے دیا جائے، جمہوریت کو گرو کرنے دیا جائے. اب دیکھیں کہ اگر ہم سٹیبلٹی چاہتے ہیں اپنے ملک میں تو سب سے جو پہلی شرط ہے سٹیبلٹی کی وہ ہے سیاسی استحکام. اگر ملک میں سیاسی استحکام نہیں آئے گا تو بقایا امن و امان کی صورتحال ظاہری سی بات ہے وہ ڈائریکٹلی پرپورشنل ہوتی ہے سیاسی صورتحال سے. اب آپ ایک طرف جو ہے وہ بلاول صاحب اپنا مارچ کر رہے ہیں، دوسری طرف اسلام آباد مارچ کی تیاری ہے اور پوری کی پوری پی ڈی ایم وہ اس تیاری میں ہے نمبر گیمز میں. یہ کوئی حوصلہ افزا بات نہیں ہے کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے، کس طرح ہونے جا رہا ہے. پاکستان کی آپ سیاسی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، اس میں ہمیشہ غیر جمہوری طریقوں سے ہی اقتدار کو الٹا گیا ہے. اور ایک مرتبہ پھر وہی سازش چلی جا رہی ہے کہ ایک طرف تو ایم کیو ایم پاکستان مسلم لیگ کاف نے پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا ہے، لیکن جہانگیر ترین ناراض نظر آتے ہیں. سملرلی پی ٹی آئی چونکہ 3.5 سال میں کچھ اچھا پرفارم نہیں کر پائی، ان کے اندر سے بھی کافی سارے لوگ جو ہیں وہ ناراض ہیں، ان کے ایم این ایز ناراض ہیں. جہانگیر خان ترین فیکٹر جو ہے وہ بہت میٹر کرے گا، وائٹل فیکٹر ہے. اور اگر کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، جس طرح بلاول بھٹو زرداری نے بھی گزشتہ روز کہا کہ ایجنسیز جو ہیں وہ ہمارے ورکرز کو تنگ نہیں کر رہی، پھر اس کے بعد مسلم لیگ نون کے بیانات بھی اٹھا کر دیکھیں تو وہ کہہ رہے ہیں جی کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پیچھے ہٹ گئی ہے. تو جہاں تک میرا خیال ہے کہ حالات جو ہیں وہ اس چیز کے متحمل نہیں ہیں کہ ملک میں کوئی سیاسی غیر استحکام آ جائے. جب عوام تنگ ہوتی ہے آٹومیٹکلی اپوزیشن کو موقع مل جاتا ہے. اب یہ تحریک کامیاب ہوگی نہیں ہوگی اس کا کچھ بھی کہنا وہ قبل از وقت ہوگا، لیکن بظاہر حالات جو ہیں وہ کوئی مستحکم نہیں ہے. یہاں پہ غیر یقینی صورتحال ہے، کسی بھی وقت کچھ بھی ممکن ہے.